हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 10th के दरक्षा उर्दू के लेसन नंबर 13 गालिब के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक ज़रूर देखेंगे और इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको नज़र आएंगे और लॉन्ग क्वेश्चंस सभी को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक देखते रहें और हर एक सवाल को अच्छी तरीके से समझें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सवाल नंबर 1 में कह रहा है कि गालिब कब पैदा हुई है, यानी गालिब की जो पैदाइश है वो कब हुई है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर जो अलिफ बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी 1797 ईस्वी में गालिब की पैदाइश हुई है। अगला सवाल आपके सामने में कि मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश किस शहर में हुई। तो किस शहर में हुई है, तो इसका ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी आगरा में हुई है। ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल आपके सामने में कि खुतूत गालिब के मजमुए का नाम लिखिए। तो खुतूत गालिब के मजमुए का नाम क्या है, तो आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट, उर्दू मुअल्ला। क्या हो जाएगा, उर्दू मुअल्ला। अगला क्वेश्चन है आपके सामने में कि ज़ेर निसाब में गालिब ने किसको मुखातिब किया है। तो इसका ऑप्शन नंबर अलिफ बिल्कुल हो जाएगा राइट, यानी करामत हुसैन हमदानी इसको मुखातिब किया है। अगला प्रश्न आपके सामने में कि मैंने वह अंदाज तहरीर ईजाद किया है कि मरासला को मुकालमा बना दिया, ये कौल किसका है, यानी ये जो बात कही है वो किसने कही है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी ये बात जो कही है वो गालिब ने कही है। अगला प्रश्न आपके सामने में कि गालिब का इंतकाल कब हुआ, यानी मतलब कि वफात कब हुई। तो इसका ऑप्शन नंबर जी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी 1869 ईस्वी में गालिब का इंतकाल हुआ था। अब अगला क्वेश्चन है आपके सामने में कि गालिब की सन पैदाइश क्या है। तो जैसे मैंने अभी बताया कि गालिब के सन पैदाइश 1897 ईस्वी में हुई है। मिर्ज़ा गालिब कहाँ पैदा हुए थे, तो मिर्ज़ा गालिब आगरा में पैदा हुए थे। गालिब के खतूत के किसी एक मजमुए का नाम लिखिए। तो गालिब ने जो खतूत लिखे हैं, ख़त लिखे हैं, तो उनका उन मजमुओं में से एक मजमुआ का नाम है औद हिंदी। अगला है आपके पास सामने में प्रश्न कि गालिब ने कितने खतूत लिखे हैं, टोटल कितने ख़त लिखे हैं। तो उन्होंने जो है कि दोस्तों 900 ख़त लिखे हैं। कितने लिखे हैं, 900। अब अगला प्रश्न आपके सामने में कि मकतूब निगारी के फ़न से अपनी वाक़फ़ियत का इजहार कीजिए। मकतूब निगारी के फ़न से, यानी मकतूब निगारी क्या है उसके बारे में आपको बतानी है। तो देखिए, मकतूब निगारी उर्दू नसर की एक किस्म है। उर्दू में मकतूब निगारी की रिवायत बहुत कदीम है, बहुत ही पुराना है। ये रिश्तेदारों और अहबाब की खैर व दरियाफ़्त करने का बेहतरीन ज़रिया है। यानी जो मकतूब निगारी है उसके द्वारा अपने जो रिश्तेदार हैं, जो दोस्त हैं, उनकी जो खैरियत हैं, मतलब उनकी जो तबीयत है उनके बारे में, वो मतलब कैसे हैं, उनकी हाल क्या है, और अपना हाल भी बयान करते हैं। तो मतलब मकतूब निगारी कहते हैं। साथ ही एक दूसरे के साथ तबादला ख्यालात का एक मौसर रिवायती ज़रिया है। यानी इसके ज़रिए से आप उनकी दिली हालात को जान सकते हैं और अपनी आप के अंदर जो दिली हालात हैं वो उसके सामने बयान कर सकते हैं मकतूब निगारी करके। मकातीब या खतूत बिल्कुल ज़ाती नौइयत के होते हैं, क्योंकि इसमें लिखने वाला अक्सर अपनी दिली जज्बात की तर्जुमानी करता है और अपने जज्बात को तहरीर के सहारे मुखातिब तक पहुँचाने की कोशिश करता है। यानी आपके अंदर में जो भी ख्यालात हैं वो दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करता है। मकतूब निगारी अपने अहवाल व कवाइफ के साथ अपने मुआशरती रिवायात और ज़ाती एहसासात को भी ज़ब्त तहरीर में लाता है। अगला प्रश्न आपके सामने में कि गालिब ने अपने खतूत में किन बातों का इजहार किया है। तो गालिब ने जो ख़त लिखा है तो उस ख़त में किन किन बातों का इजहार किया है। तो गालिब ने अपने खतूत में अपने दोस्तों और अजीज़ों से मोहब्बत का इजहार किया है, खुसूसन ज़ेर निसा मकतूब जो सैयद करामत हुसैन हमदानी के नाम है, यानी उसी के नाम पे जो है गालिब ने एक ख़त लिखा है। तो गालिब ने इस ख़त में अपनी मोहब्बत और दोस्ती को इस तरह वाज़ेह किया है, इस तरीके से बयान किया है कि कमज़ोर हूँ, मैं बीमार हूँ, है ना, मेरा हाल क्या पूछते हो,
زندگی بس زندگی کی حد تک باقی ہے۔ اسی مطلب آسان شبدوں میں مطلب اپنے دلی حالات کو بیان کیا ہے۔ غذا کے نام پر بادام کا شیرہ اور گوشت کا پانی، ایسے میں کلام کی اصلاح ایک مشکل کام ہے۔ ایسی حالت میں جو کام ہو جاتا ہے وہی غنیمت ہے، اور لائق شکریہ کہ وہ اسکول کسی طرح اصلاح کر ڈالتے ہیں۔ اب اگلا پرشن آپ کے سامنے میں کہ غالب نے اپنے خط میں دوستی اور محبت کا اظہار کن لفظوں میں کیا ہے؟ کس پرکار سے غالب نے جو خط لکھا تھا تو کن لفظوں میں جو ہے بیان کیا گیا ہے؟ تو غالب نے اپنے خط میں دوستی اور محبت کا اظہار بہت ہی شرح سادہ اور رواں الفاظ میں کیا ہے، سمپل سا بھاشا میں کیا ہے۔ چنانچہ غالب اپنے مکتوب الہی سے کہتے ہیں، میں کمزور ہوں، بیمار ہوں، میرا حال کیا پوچھتے ہو، زندگی بس زندگی کی حد تک باقی ہے۔ غالب نے یہ بھی کہتے ہیں کہ کلام کے اصلاح کے لیے ان کا بھیجا ہوا 100 روپیہ تو مل گیا، مگر دوستی میں اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ساتھ ہی انہوں نے اپنے مکتوب الہی سید کرامت حسین ہمدانی کو بری نظروں سے محفوظ رہنے کی دعا دی ہے۔ تو غالب نے جو اپنے دوست کے نام پہ جو خط لکھا تھا تو کن لفظوں میں لکھا تھا وہ بیان کرنے کے لیے کہا، میں نے آپ کو بتایا۔ اب اگلا ہے کہ غالب کا تعارف مختصر لکھیے۔ تو غالب کون ہیں، ان کی پیدائش کیا ہے، ان کا پورا نام کیا ہے، تو ان کے پتا جی کے نام کیا ہیں، ہر ایک چیز آپ کو بتانی ہے۔ تو غالب کا پورا نام مرزا اسد اللہ خان تھا، اور غالب تخلص کرتے تھے۔ ان کی پیدائش آگرہ میں جو ہوئی ہے، اور ان کے والد کا نام مرزا عبداللہ بیگ تھا، اور والدہ کا نام عزت النساء بیگم تھا۔ وہ بچپن ہی میں سایہ پدری سے محروم ہو گئے، یعنی ان کے جو والدین ہیں وہ گزر گئے، اور چاچا نصر اللہ بیگ نے ان کی پرورش کی۔ مولوی معظم مکتب میں غالب نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، اور وہیں سے غالب نے شعر و شاعری شروع کر دی، اور وہیں سے جو کہ شعر و شاعری میں مشغول ہو گئے۔ اگلا پرشن آپ کے سامنے میں کہ غالب کے خط کی زبان پر 5 سطریں لکھیں۔ تو دیکھیے، غالب کے خطوط کی زبان انتہائی رواں، صاف اور شفاف اور لکش ہے، جس نے فارسی میں بہترین شائع کی ہوئی اپنے عہد میں عمدہ اور با محاورہ زبان کا استعمال کیا ہے، جو آج کے مناظرہ میں بھی اس طرح ہم حیثیت رکھتی ہے، اور ہم ترسیل و ابلاغ کے مرحلے میں آسانی سے گزر جاتے ہیں۔ بہت ہی سمپل اور سادھرن لفظوں میں جو ہے کہ بیان کیا گیا تھا۔ ایک انسان جب دوسرے کو اپنی بات رکھتا ہے تو اس تک پہنچانے کی یہ اولین شرطیں ہیں کہ اس کا جو ہے اس کی زبان کو سمجھ پائیں، یا پا رہا ہے یا نہیں پا رہا ہے۔ غالب کو اس زبان دانی میں کمال کا درجہ حاصل ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس پرکار سے آپ اس سوال کا جواب دیں گے۔ اگلا پرشن ہے کہ اردو میں مکتوب نگاری پر 5 جملے لکھیے۔ تو اردو میں جو ہے آپ کو مکتوب نگاری کیا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانی ہے۔ تو دیکھیں، اردو میں مکتوب نگاری کو خطوط نگاری بھی کہتے ہیں، جو خط لکھتے ہیں نا اسے کہتے ہیں۔ مکتوب نگاری ادب کی نثری صنف ہے، گرچہ بعض منظوم خطوط بھی پائے گئے ہیں، اور اردو میں مکتوب نگاری کی روایت کافی قدیم ہے۔ چونکہ مکتوب نگاری میں ایک دوسرے سے تبادلہ خیالات اور دوسرے کی خیریت دریافت کی جاتی ہے، اس لیے اظہار خیالات کا یہ ایک مؤثر اور روایتی ذریعہ ہے۔ اردو خطوط کو نصف اور ملاقات بھی کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو خطوط کو جو ہے نصف ملاقات بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ خطوط میں مکتوب نگاری اپنی مکمل بات تو مخاطب تک پہنچا ہی دیتا ہے۔ یعنی مکتوب نگاری ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ اپنی جو دلی جذبات ہیں، آپ کے اندر میں جو بھی احساسات ہیں، جو اپنے دوستوں کو بتانا چاہتے ہیں آپ، ہر ایک چیز اس میں ہو جاتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دھنیہ واد۔